अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, ये अमल हर हाजत हर मकसद के लिए आसान अमल है। बहुत ही प्यारा वजीफ़ा है, बहुत ही आसान अमल है। अगर किसी बहन की रिश्ते नहीं हो पा रहे या मंगनी होकर टूट जाती है या रिश्ते आती ही नहीं है, तो इस अमल की बरकत से अच्छे खासे रिश्ते आना शुरू हो जाएंगे और आपकी हर दिली मुराद पूरी होगी। बहुत ही प्यारा अमल है। अगर किसी दोस्त का कारोबार किसी बंदिश का शिकार है, जादू जिन्नात या और किसी शैतानी असरात का शिकार है, तो इस अमल की बरकत से कारोबार में तरक्की शुरू हो जाएगी। दोस्तों, इस अमल को आप हर किस्म मकसद के लिए कर सकते हैं। इस अमल में न दिन मुकर्रर है, न कोई वक्त, न किसी और परेशानी का सामना होता है। इसमें बस रोज़ाना इसको पढ़ना है, जितना तादाद में आप दोस्तों को इस वीडियो में बताऊं। मसलन अगर किसी दोस्त ने पहले दिन सुबह 9 बजे किया अमल और दूसरे दिन उसको कोई मसरूफियत आ गई, तो फिर आप दोपहर को भी कर सकते हैं, रात को भी कर सकते हैं। अगर किसी बहन या भाई या किसी दोस्त ने इस अमल को रात को पढ़ा पहले दिन, दूसरे दिन उसको टाइम नहीं मिला या वो फारिग है, दिन को भी कर सकता है। तो इस तरह इसमें वक्त का कोई ऐसा मसला नहीं है और ना ही इसमें किसी और टाइम का जो है वो परेशानी है कि आप इस टाइम में इसको करें, इस टाइम में ना करें। बस इस अमल को इस तरतीब से पढ़ना है जिस तरतीब से मैं आप दोस्तों को बताऊंगा। जैसा कि आप दोस्तों को स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, सूरह कौसर का जो पहला आयत है, इन्ना आतोइना कल कौसर, इस आयत को 111 मरतबा पढ़ना है। अलग अलग तरतीब से पढ़ना है जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अतवैना कल कौसर, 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 इस तरतीब से 111 मरतबा पढ़ना है। उसके बाद पढ़ना है या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। ये इसमें ज़ात भी 111 दफ़ा पढ़ना है। इसके बाद दूसरा आयत है, वो पढ़ना है फस्वल्लि लिरब्बिका वन्हर, फस्वल्लि लिरब्बिका वन्हर, फस्वल्लि लिरब्बिका वन्हर, फस्वल्लि लिरब्बिका वन्हर। ये भी 111 मरतबा पढ़ना है। उसके बाद फिर पढ़ना है या रहमानु या रहमानु या रहमानु या रहमानु या रहमानु या रहमानु या रहमानु, 111 मरतबा। अलग अलग तरतीब से जैसे मैं बता रहा हूँ, ये इस तरतीब से पढ़ना है। ये भी आप 111 मरतबा पढ़ लें। इसके बाद पढ़ना है इन नशानिया का हुआ लबतर, इन नशानिया का हुआ लबतर, इन नशानिया का हुआ लबतर, इन नशानिया का हुआ लबतर। ये भी 111 मरतबा पढ़ना है। इसके बाद या रहीम या रहीम या रहीम या रहीम या रहीम या रहीम, ये इसम भी 111 मरतबा पढ़ना है। अलग अलग पढ़ना है ताकि आप दोस्तों को आसानी हो। इस तरतीब से आप लोगों ने ये सूरह कौसर पढ़ना है। मैं फिर बताता चलूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अतवैना कल कौसर, इन्ना अतवैना कल कौसर, इन्ना अतवैना कल कौसर, 111 मरतबा। या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह, 111 मरतबा। इसके बाद फस्वल्लि लिरब्बिका वन्हर, फस्वल्लि लिरब्बिका वन्हर, फस्वल्लि लिरब्बिका वन्हर, 111 मरतबा। या रहमानु या रहमानु या रहमानु या रहमानु या रहमानु, 111 मरतबा। इन्ना शाने का हुआ लबतर, इन्ना शाने का हुआ लबतर, इन्ना शाने का हुआ लबतर, 111 मरतबा।
یا رحیم یا رحیم یا رحیم یا رحیم یا رحیم 111 مرتبہ الگ الگ. اس ترتیب سے آپ پڑھیں گے تو آپ لوگوں کو مشکل نہیں ہوگی اور بہت ہی آسانی سے آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد آپ اپنے مقصد کے لیے دعا کر سکتے ہیں. اگر کسی کا رشتے کا مسئلہ ہے تو وہ اپنے لیے رشتے کی دعا مانگ سکتے ہیں کہ اللہ اس عمل کی برکت سے یا اس اسماء الحسنہ اور سورہ کوثر کی برکت سے میرے لیے رشتے کی جو بندش ہے وہ کھول دے. اس ترتیب سے آپ اپنے لیے خوبصورت سی اور عاجزی کے ساتھ خشوع خضوع کے ساتھ آپ دعا کر سکتے ہیں. اگر کسی دوست کو دعا کرتے وقت رونا آ جائے تو یہ بہت ہی زیادہ بہتر ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو عاجزی بہت زیادہ پسند ہے. اگر کسی کو رونا نہ آئے تو رونے جیسی شکل بنائے اور عاجزی کے ساتھ نہایت ہی خشوع خضوع کے ساتھ آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ سے، تو انشاءاللہ اس عمل کو آپ نے 11 دن کرنا ہے اس ترتیب سے. اس میں کوئی ایسی پریشانی بھی نہیں کہ وقت مقررہ پر آپ نے پڑھنا ہے. میں نے ویڈیو کے شروع میں بتایا ہے کہ مثلاً آج آپ نے 9 بجے پڑھا دن کو، کل کو آپ کو ٹائم نہیں ملا تو آپ بے شک کل 11 بجے بھی پڑھ سکتے ہیں. یا اگر کوئی دوست ملازمت کرتا ہے، نوکری جاب وغیرہ، اور وہ دن کو کبھی اس کی ڈیوٹی ہوتی ہے کبھی رات کو، تو اس کے لیے یہ آسان عمل ہے. اس میں نہ دن کا کوئی ایسا جو ہے مقرر ہے اور نہ رات کا. آپ کسی بھی وقت آسانی سے اس کو پڑھ سکتے. زیادہ سے زیادہ اس عمل پہ آدھا گھنٹہ 30 منٹ لگتے ہیں. تو آپ اس عمل کو ہر قسم مقصد کے لیے، چاہے آپ کے روزگار کی بندش ہے، چاہے آپ کے رشتوں کی ہے، چاہے آپ کو گھریلو کوئی مسئلہ ہے، اور کسی بھی قسم کی جو مسائل ہے اس کے لیے آپ اس کو کر سکتے ہیں. تو آپ اس عمل کو کریں. میری طرف سے فی سبیل اللہ آپ سب کو اجازت ہے. دل کی گہرائیوں سے میں آپ سب کے لیے دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ جو بندہ اس عمل کو کرے، یا اللہ اس عمل کی برکت سے، آپ کی یہ خوبصورت اور پیارے اسماء الحسنہ کی برکت سے، یا اللہ اس بندے کی تمام مشکلات دور فرما اور اس بندے کی تمام مصیبتوں سے ان کی حفاظت فرما، تمام پریشانیوں سے اس کو دور کر دے. یا اللہ تمام آزمائشوں میں اس کو استقامت عطا فرما اس عمل کی برکت سے. آمین. امید کرتا ہوں آپ دوستوں کو ہمارا آج کا ویڈیو اور یہ عمل پسند آیا ہوگا. دوستو اس عمل کو آپ معمولی عمل مت سمجھیے. یہ اللہ کا پیارا کلام ہے اور اللہ کی خوبصورت ببرکت اور بہت ہی پیارے نام ہے. اللہ تعالیٰ کبھی بھی اس کی برکت سے مانگی ہوئی دعا کو رد نہیں کرتا. دوستو اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے. اللہ تعالیٰ آپ سب کی زندگی میں خوشیاں لائے. میری ویڈیو کو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. میری حوصلہ افزائی کرنے کا بہت بہت شکریہ. میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. والسلام.